आज मैं आपको महबूब के दिल और दिमाग को अपने कंट्रोल में करने के लिए एक ऐसा अमल बताऊंगा जिस पर अमल करके आप अपने महबूब के दिल और दिमाग को काबू कर सकते हैं और उससे अपनी हर किस्म की जायज़ और नाजायज़ बात मनवा सकते हैं। बेवफा महबूब से बदला लेने के लिए बहुत ही पावरफुल अमल है। महबूब लड़की हो या आंटी, आप जिसके लिए चाहें ये अमल कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये महबूब के दिल और दिमाग को काबू करने का तवीज़ है। मोहब्बत का सबसे आसान अमल। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाएं मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूँ ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों, ये एक ऐसा अमल है जिसको लड़का भी कर सकता है लड़की के लिए और लड़की भी कर सकती है लड़के के लिए। तो अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो आपने क्या करना है कि आपने इस तरह का एक अदद नक्श बनाना है। नक्श आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। आपने इसको बिल्कुल इसी तरह बनाना है, लेकिन इसको बनाने के लिए आपको अपने महबूब का कोई पहना हुआ कपड़ा चाहिए। कपड़ा ऐसा होना चाहिए जो पहनने के बाद धोया ना गया हो। अगर एक रंग का कपड़ा मिल जाए तो फिर समझ लें कि ये सोने पर सुहागे वाली बात है। तो जब आप कपड़ा हासिल कर लें तो इस कपड़े पर आपने इस नक्श को बिल्कुल इसी तरह बना लेना है। नक्श बनाने का जो तरीका है वो आप गौर से देख लें, सुन लें, क्योंकि कोई भी जब नक्श बनाया जाता है तो सबसे जो अहम बात होती है वो उसकी चाल होती है। अगर आप उसको उसकी चाल के हिसाब से पुर करते हैं तो फिर आपका जो नक्श होता है वो बहुत जल्द असर करता है। तो आपने इसको यहाँ से शुरू करना है। ये इसका खाना नंबर 1 है। यहाँ सबसे पहले आपने मीम लिखना है, फिर उसके बाद आपने 4, 3 और 1। तो ये इसका खाना नंबर 2 है। यहाँ आपने सबसे पहले ए लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर 3 लिखना है, फिर 2 लिखना है। उसके बाद ये खाना नंबर 3 है इसका। यहाँ सबसे पहले आपने बे लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर 3 लिखना है, फिर 3 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 4 है। यहाँ आपने सबसे पहले ते लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर आपने 3 लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 5 है। यहाँ से आपने सबसे पहले मीम लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर आपने 3 लिखना है, फिर आपने 5 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 6 है। यहाँ आपने सबसे पहले हे लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर 3 लिखना है, फिर 6 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 7 है। यहाँ आपने सबसे पहले बे लिखना है, उसके बाद आपने 4 लिखना है, फिर आपने 3 लिखना है, फिर आपने 7 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 8 है। यहाँ सबसे पहले आपने ते लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर आपने 3 लिखना है, फिर आपने 8 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 9 है। यहाँ आपने सबसे पहले मीम लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर 3 लिखना है, फिर 9 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 10 है। यहाँ आपने सबसे पहले हे लिखना है, फिर 4 लिखना है, फिर 4 लिखना है और फिर 0 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 11 है। यहाँ आपने सबसे पहले बे लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है, फिर आपने 4 लिखना है और फिर आपने 1 लिखना है। तो ये इसका खाना नंबर 12 है। यहाँ सबसे पहले आपने ते लिखना है, फिर 4 लिखना है, फिर 4 लिखना है,
پھر آپ نے 2 لکھنا ہے۔ تو یہ اس کا خانہ نمبر 13 ہے۔ یہاں آپ نے سب سے پہلے میم لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے اور پھر آپ نے 3 لکھنا ہے۔ تو یہ اس کا خانہ نمبر 14 ہے۔ یہاں آپ نے سب سے پہلے ہے لکھنا ہے، پھر آپ نے 4 لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے۔ تو یہ اس کا خانہ نمبر 15 ہے۔ یہاں آپ نے سب سے پہلے بے لکھنا ہے، پھر آپ نے 4 لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے اور پھر آپ نے 5 لکھنا ہے۔ تو یہ اس کا لاسٹ والا خانہ ہے، خانہ نمبر 16 ہے یہ۔ تو یہاں پر آپ نے سب سے پہلے تے لکھنا ہے، پھر آپ نے 4 لکھنا ہے، پھر 4 لکھنا ہے اور پھر آپ نے 6 لکھنا ہے۔ تو جب آپ کا یہ نقش کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے نیچے آپ نے یہاں فلاں بنتے فلاں، آپ نے صرف اور صرف اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے۔ اگر کوئی لڑکا کر رہا ہے تو اس نے لڑکی کا نام اور پھر آگے اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے، اور اگر یہی عمل کوئی لڑکی کر رہی ہے تو اس نے سب سے پہلے لڑکے کا نام پھر آگے اس کی والدہ کا نام لکھ دینا ہے۔ تو دوستو یہاں یہ بات ضرور یاد رکھیے گا کہ اگر کسی کا نام اسلامی ہے تو پھر آپ نے وہ نام نہیں لکھنا، آپ نے اس کے اعداد نکال لینے ہیں اور وہ آپ نے اوپر سے نیچے کی جانب لکھ دینے ہیں۔ اور آپ نے اس نقش کو بنانا کس دن ہے اور کب بنانا ہے یہ بھی آپ نوٹ فرما لیں۔ آپ نے اس نقش کو اتوار والے دن زوال کے ٹائم بنانا ہے، اور لکھ کر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو اپنے پاس حفاظت سے رکھ لینا ہے، اور پھر رات 10 یا 11 بجے کے قریب جب لوگ سونے لگے تو پھر آپ نے اس کپڑے کو کسی ایسی جگہ دفن کرنا ہے جہاں آگ جلتی ہو۔ اگر آپ ایسا نہ کر سکتے تو پھر آپ نے کوئی برتن لے لینا ہے اور اس برتن میں اس نقش کو آپ نے رکھ دینا ہے، اور اس برتن کو آپ نے کسی چولہے پر رکھ کر گرم کرنا ہے۔ مثلا ہلکا سا گرم کرنا ہے، اتنا گرم نہیں کرنا کہ اس کپڑے کو آگ لگ جائے یا وہ جل جائے۔ تو بس آپ نے اس کو آگ کی حرارت پہنچانی ہے۔ تو جیسے ہی یہ نقش گرم ہوگا تو اس کے محبوب کے تن بدن میں ایک آگ لگ جائے گی۔ اگر وہ سویا ہوا ہوگا تو اٹھ جائے گا، اگر وہ جاگ رہا ہوگا تو وہ بہت ہی بے چینی محسوس کرے گا، وہ بار بار ادھر ادھر بھاگے گا، دوڑے گا تاکہ کسی طرح اس کو سکون مل جائے، لیکن اس کو سکون میسر نہیں ہوگا۔ تو اس عمل کو آپ نے 3 دن یا 7 دن کرنا ہے، اس سے زیادہ نہیں کرنا۔ اگر آپ اپنے محبوب کو زیادہ سزا دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ 7 دن کا وقفہ ڈال کر پھر دوبارہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح جو محبوب ہوگا وہ آپ کے پاس ہر حال میں ضرور بر ضرور حاضر ہوگا۔ پھر جب وہ آپ کے پاس آئے اور جو کچھ بھی آپ اسے کہیں گے وہ انکار نہیں کرے گا، وہ آپ کی ہر بات مانے گا۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حامی ناصر۔